अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। अमेरिका में सदारती तब्दीली आ चुकी है और 20 जनवरी को व्हाइट हाउस के नए मकीन डोनाल्ड ट्रंप उसमें आ जाएंगे, लेकिन वो आने से पहले ही एक और बड़ी तब्दीली का ऐलान कर चुके हैं। जहां पर व्हाइट हाउस की तब्दीली आई है, वहां पर पाकिस्तानियों, बंगालियों और भारतीयों समेत न जाने हर उस मुल्क के बाशिंदे के लिए भी ये तब्दीली साबित होने जा रही है जो इस वक्त अमेरिका में मौजूद है, लेकिन उसका जो स्टेटस है वो लीगल नहीं है। क्यों वो तब्दीली आ रही है, इसमें किस किस कैटेगरीज के लोग जो हैं उनके लिए ये मसाइल बनने जा रहे हैं, आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद होंगे रिजवान शहजाद साहब जो कि हमें ज्वाइन कर चुके हैं। हम उनसे जानेंगे कि इस वक्त क्या कैटेगरीज की गई हैं, कितने लोग इससे मुतासिर हो सकते हैं, और अगर आपने अमेरिका में रहना है तो कौन से 5 काम फौरी तौर पर आप यकीनी बना लें। रिजवान भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले ये बताइए कि किन लोगों को अमेरिका बदर किया जा सकता है डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार संभालने के बाद। शुक्रिया फयाज साहब, आपने दोबारा मुझे शिरकत का मौका दिया। सबसे जो टॉप ऑफ द लिस्ट लोग हैं जो ट्रंप की अगर आप फहरिस्त देखें तो उनके लिए टॉप ऑफ द लिस्ट वो लोग हैं कि जो उनकी नेशनल सिक्योरिटी को किसी भी तरह थ्रेट करते हैं। इसमें आप स्पाइस का भी जिक्र कर सकते हैं जो किसी भी एजेंसी के हो सकते हैं, कोई ऐसे लोग के जो उन्होंने रिटेन किए हों या उनके अंडर काम करते हों, वो टॉप ऑफ द लिस्ट हैं कि अगर किसी मुल्क के लिए आप अमेरिका में रहकर जासूसी करते हैं तो आपके लिए बिल्कुल जीरो टॉलरेंस है, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर उन्होंने कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। फिर आ जाती है उनकी जो लिस्ट में दूसरी चीज आ जाती है वो है क्रिमिनल्स की, जो हार्डन क्रिमिनल्स हैं, जो मुख्तलिफ किस्म के जराइम जो हैं वो कर चुके हैं और उनका रिकॉर्ड जो है वो हर जगह मौजूद है, लेकिन वो रिकॉर्ड के साथ साथ खुद भी अमेरिका में मौजूद हैं, उनके लिए भी कोई गुंजाइश नहीं। आगे बढ़ने से मैं आपसे यहाँ पर एक पूछ लूंगा जी कि वो जो हार्डकोर क्रिमिनल हैं क्या उनको मुल्क बदर ही किया जाएगा या उनके किए कि उनको सजा भी दी जा सकती है। देखें, इसके अंदर दो चीजें हैं। अव्वल तो वो अगर जेलों में हैं ऑलरेडी और वो सजा भुगत रहे हैं फिर तो एक ये सिनेरियो बदल जाता है, लेकिन अगर वो जेलों में नहीं है और वो आज़ाद घूम रहे हैं, किसी और आइडेंटिटी के थ्रू वो आज़ाद घूम रहे हैं, चूंकि अब USCIS के पास ऐसा डेटा मौजूद होता है कि जब आप इंटर होते हैं और फिर जब आप क्रिमिनल रिकॉर्ड करते हैं तो वो दोनों डेटास को मैच करते हैं। फिर आप कहीं ना कहीं कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, कहीं कोई सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, आपको ट्रेस एंड ट्रैक कर लिया जाता है। तो ऐसे लोगों को उनकी जो पहली प्रायोरिटी है वो यही है कि मुल्क बदर किया जाए, उनके अपने मुल्क भेज दिया जाए या जिधर से वो आए थे उधर भेज दिया जाए। जो सजा और जजा का कॉन्सेप्ट है कि अगर वो वहां पर किसी ऐसे मुकदमे में है कि जिसमें वाकई उनको कन्विक्शन होनी है तो फिर उनको जेलों में भी डाला जा सकता है। ठीक है, आगे जो है ये दो तो आपने वो किस्में बता दी कि जो हार्डकोर क्रिमिनल हैं या फिर कोई स्पाई है, इसके अलावा जो हैं वो कौन से लोग मुतासर हो रहे हैं और उसके लिए उनको निकालने के लिए क्या मनसूबाबंदी करेगी, और जो वहाँ पर किसी भी तरीके से जिसका स्टेटस अभी तक वो मैच्योर नहीं हुआ है उसको क्या कहेंगे, वो कैसे सर्वाइव कर सकता है। इसके बाद जो अगर आप देखें ना, इस कैटेगरी में जो लोग फॉल करते हैं वो भी हैं कि जिनका कुछ ना कुछ क्रिमिनल रिकॉर्ड है। वो बहुत हार्डकोर क्रिमिनल्स नहीं है, लेकिन उन्होंने मुख्तलिफ फैलनीज उनसे सरंजाम हुई हैं, कोई कन्विक्शन है उनके खिलाफ, चाहे वो छोटी कन्विक्शन है या वो मल्टीपल कन्विक्शंस हैं। ये बड़ा ज़हन में रखने वाला पॉइंट है, क्योंकि सिर्फ ये नहीं होता कि आपने कत्ल किया है या कोई और चोरी डकैती की है तो ही आप मतलूब हैं। छोटी चीज़ों के ऊपर भी अगर आपके अगेंस्ट कन्विक्शन है तो वो ये चाहते हैं कि ऐसा बंदा हमारी सोसाइटी का हिस्सा ना रहे। तो ये जो उस लिस्ट में जो मैं आपके सामने रख रहा था उसमें फॉल करते हैं। फिर ऐसे लोग भी मौजूद हैं वहां पर। इसके बाद जो कैटेगरी बनती है कि जिन लोगों के डॉक्यूमेंट्स एक्सपायर हो चुके हैं, वो ओवरस्टे कर रहे हैं अमेरिका के अंदर, जिनको आप इलीगल जो है वो तारकीन वतन कहते हैं कि उन्होंने जुर्म कोई नहीं किया हुआ। एक मिसाल है कि जुर्म से मुराद है कि कोई चोरी डकैती कत्ल शत्ल नहीं किया हुआ, लेकिन बहरहाल ये भी एक फैलनी या जुर्म में काउंट होता है कि जब आपके पास जो स्टे का पीरियड था वो खत्म हो गया, उसके बावजूद आप अमेरिका में रह रहे हैं। सो वो नहीं चाहते हैं कि अब आप इस तरह हमारे मुल्क में रहें और हमारी इकोनॉमी को बर्डन करें या हमारे माशरे में वो जिस तरह समझते हैं कि क्राइम के अंदर इजाफे का कोई सबब बने। ठीक है, तो ये चीजें हैं। उसके बाद असाइलम वाले एक कैटेगरी है, वो भी मैं जिक्र कर दूं ताकि फिर हम एक ही दफा इसको टोटल ये 5 कैटेगरीज हो गई। ये हैं जो मोटी मोटी कैटेगरीज हैं, और भी बेशुमार कैटेगरीज हैं, लेकिन बहरहाल जो असाइलम वाले हैं उनका भी कोई बहुत अच्छा जो है वो स्कोप नजर नहीं आ रहा। इसमें उनके लिए बचत सिर्फ ये है कि बहुत सारे ह्यूमन राइट्स ग्रुप हैं, बहुत सारे ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो आवाज़ उठाएंगी, लोग पिटिशंस करेंगे, कोर्ट्स में जाएंगे और गवर्नमेंट के खिलाफ वो एक मतलब वो लीगल बैटल का आगाज़ करेंगे।
لیکن بہرحال ان کا بھی جو وہ آپ کہہ رہے تھے نا کہ لسٹ میں بتائیں کہ کون سے 5 لوگ ہیں، وہ بھی اس فہرست میں شامل ہیں کہ جنہوں نے اسائلم لیا، اور اب وہ پروف کرنا ہوگا ان کو کہ ان کو ابھی بھی اسائلم کیوں ریکوائرڈ ہے. وہ رہنا چاہتے ہیں تو ان کو کوئی ٹھوس ثبوت پیش کرنے ہوں گے کہ اگر وہ واپس جائیں گے تو ان کی آزادی کو بھی خطرہ ہے، ان کی جان کو بھی خطرہ ہے. تو اس طرح کے بہت سارے چیزیں ہیں. میں مختلف جگہوں پر اس کا ذکر کر چکا ہوں اپنے ویلاگز میں، اور یہ بتانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ کچھ لوگ ابھی بھی اس کو بہت لائٹلی لے رہے ہیں کہ یار کچھ نہیں ہوگا، دیکھی جائے گی. آئی تھنک ان کے لیے جو سب سے اچھی چیز ہے کہ وہ 20 جنوری سے پہلے جب ٹرمپ آفس میں آئیں گے، وہ اپنے جو بھی کام کرنے والے ہیں، کوئی چیزیں انہوں نے اگر اپڈیٹ کرنی ہے اپنے سسٹم میں، اپنے ریکارڈ میں، وہ اپڈیٹ کر لیں. کوئی چیز ان کو پرسو کرنی ہے تو وہ پرسو کر لیں. کوئی ان کے خلاف کنوکشن نہیں ہے، کوئی ان کے خلاف کوئی کرائم پروف نہیں ہوا لیکن ایک کیس چل رہا ہے، تو میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ کوشش کریں اس کو ایکسپیڈائٹ کریں، کوشش کر کے اس کو کسی طرف کنکلوژن کی طرف لے کر جائیں تاکہ آپ اس کیٹیگری سے باہر آ جائیں. کیونکہ جب لسٹیں بن رہی ہوتی ہیں، چیزیں بن رہی ہوتی ہیں، تو اس طرح کے لوگوں کو پھر شامل کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار ایک نمبر پورا کرنا ہے تو اس میں سب کو ڈال دو. کیونکہ مجموعی طور پہ کتنے تقریباً 15 ملین لوگ ہیں یا کتنے؟ ایسٹیمیٹڈ ڈیٹا ہے وہ، کچھ جو میڈیا ہاؤسز ہیں، کچھ جو وہاں کے آؤٹ لیٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ 11 سے 15 ملین ہے، کچھ اسی ڈیٹا کو 15 سے 20 ملین کی کیٹیگری میں رکھتے ہیں. تو اگر ہم ایوریج بھی لے لیں 15 ملین افراد کی ہم اگر بات کر رہے ہوں، 1.5 کروڑ تقریباً لوگ، 1.5 کروڑ افراد جو ہیں وہ اس وقت مطلب اس لسٹ کے نشانے پر ہیں، اس ٹارگیٹڈ جو ان کی وہ ہے ماس ڈیپورٹیشن کی جو کیمپین ہے اس کے ٹارگٹ کے اوپر ہے. لیکن یہ بھی ایک ذہن میں رکھیں کہ جب آپ اتنے بڑے پیمانے پر کریں گے تو آپ کو بہت ساری چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں. آپ کو پیسہ لگے گا، آپ کو بہت سارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ چاہیے. اور جو شروع میں آپ نے پوچھا کہ وہ کیسے کریں گے، اس کے لیے بھی انہوں نے بڑا کھل کے اعلان کیا ہوا ہے کہ ان کو آرمی کی ضرورت پڑی، انہیں کسی اور فورس کی ضرورت پڑی، انہیں ڈیٹینشن سینٹرز کی ضرورت پڑی، انہیں کسی اسٹیٹ کی ضرورت پڑی، انہیں کسی اور آرڈر کی ضرورت پڑی، وہ اپنے ایگزیکٹو آرڈر سے بھی اس کو کریں گے. سو ہی مینز بزنس. وہ چاہتے ہیں کہ یار اس مرتبہ جو میں نے کہا ہے وہ میں کر کے دکھاؤں. اور لوگوں نے ان کی بات پہ کیوں یقین کیا؟ کیونکہ لاسٹ ٹائم جب وہ آئے تھے تو انہوں نے میکسیکو بارڈر کے اوپر ایک وال بنائی تھی، دیوار بنائی تھی، اور وہ دیوار بنانا جو ہے اس کے اوپر بہت کرٹیسزم بھی ہوا، بہت زیادہ آواز بھی اٹھائی گئی کہ کیا ضرورت ہے، اتنے ملینز آف فنڈز آپ نے لگا دیے، ڈالرز آپ نے خرچ کر دیے، لیکن انہوں نے بنا کے چھوڑی تھی. تو ابھی بھی جو ان کی اس سے فائدہ کیا ہوگا اگر وہ نکالنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں؟ وہاں پہ جو لوگ کمیونٹی کو سرو کر رہے ہیں ان کو بھی کسی وجہ سے نکال دیا جاتا ہے، تو کیا فائدہ ہوگا؟ اور اس کیٹیگری میں مجموعی طور پر پاکستانی کتنے فال ہو رہے ہیں؟ یہ کوئی ڈیٹا سامنے آیا ہے ابھی تک؟ یار ایگزیکٹ نمبرز تو نہیں ہے لیکن ایک بڑی تعداد ہو سکتی ہے پاکستانیوں کی بھی. کیونکہ اگر آپ ڈیٹا میں دیکھیں نا تو ویسے انڈیا اور میکسیکو اور چائنا یہ ٹاپ آف دی لسٹ کنٹریز ہیں کہ جن کے بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ امریکہ میں موجود ہیں. باقی کنٹریز کا ڈیٹا میں دیکھ رہا تھا لیکن وہ ان کے مقابلے میں اتنا سگنیفیکنٹ نہیں ہے. لیکن بہرحال ہر ایک فیملی، ہر ایک انڈیویجول میٹر کرتا ہے، ہر ایک بندے کی فیملی میٹر کرتی ہے. آپ نے بہت زیادہ سال لگا کر ایک محنت کر کے ایک جگہ پہنچنا ہوتا ہے، اور جب آپ پہنچ جاتے ہیں اور آپ کو اچانک پتہ چلے کہ اب آپ کو واپس جانا ہے تو پھر چیزیں بڑی مشکل ہو جاتی ہیں. تو یہ میرے خیال میں ڈیٹا ایگزیکٹ فگرز بھی کوئی ایشو نہیں ہے، وہ میں بھی دیکھ سکتا ہوں، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں، لوگ خود بھی دیکھ سکتے ہیں. لیکن بہرحال ٹاپ آف دی لسٹ جو 3-4 کنٹریز ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا. باقی جی ہم اپنی بات کو یہیں پہ کنکلوڈ کرتے ہیں، اور اس امید کے ساتھ کہ کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی، بلکہ جو لوگ ہیں وہ اپنا اسٹیٹس اپڈیٹ کریں، کیونکہ ڈرانا مقصود نہیں یہاں پر، بلکہ وہاں پر اویئرنیس لوگوں کو دینا ہے جو لوگ بھی یہاں پر امریکہ میں مقیم ہیں. مجھے اور رضوان شہزاد صاحب کو دیجیے اجازت. جناب اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ نے کے بعد.